मुअज़्ज़ज़ सामीन, मैं मुश्ताक अहमद वानी, असिस्टेंट प्रोफेसर शोबा उर्दू बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी राजौरी जम्मू व कश्मीर आपकी खिदमत में अपनी एक ताज़ा कहानी आओ अब निकाह कर लें पेश कर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है आपसे गौर से सुनेंगे। उसका नाम फूल महबूब था। बड़ा अजीब सा नाम रखा था उसके वालिदैन ने उसका। वो अंग्रेज़ी दवाइयों की एक कंपनी में काम करता था। उसके 2 कमसिन बेटे और एक बेटी थी। बेटी 7वीं क्लास में ज़ेर तालीम थी और बेटू में एक दूसरी में और दूसरा चौथी जमात में पढ़ता था। उसकी बीवी बहुत हसीन व जमील और तालीम याफ्ता थी। वो खुद भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत था। गुंदमी रंग, कुशादा पेशानी, भरे भरे गाल, सियाह घुंघरियाले बाल, सडोल जिस्म, नीली आँखें, सतवा नाक, बर्फ़ की मानद सफ़ेद दांत और क्लीन शेव में उसका चेहरा यूँ लगता था कि जैसे अभी कंवारा हो। उम्र 40 बरस से कम की मालूम होती थी। वो अपने वालिदैन और बीवी बच्चों के साथ एक पुरसुकून ज़िंदगी जी रहा था। फेसबुक पे उसके सैकड़ों दोस्त उसे हर रोज़ नज़र आते थे। एक दुनिया उसको देखती थी। एक रोज़ उसके मोबाइल फ़ोन के मैसेंजर पर सदाए सहर नाम की एक लड़की ने उसे अपनी तरफ मतवज्जे कर दिया। लड़की ने मैसेंजर में लिखा था, मैं आपकी प्रोफाइल देखकर बहुत ज़्यादा मुतासर हुई हूँ। मैं चाहती हूँ आपसे फ़ोन पे बात करूँ। ये मेरा फ़ोन नंबर है, इसी पर मैं व्हाट्सएप चलाती हूँ। आप चाहें तो मुझसे बात कर सकते हैं। फूल महबूब ने सदाए सहर के लिखे अल्फाज पढ़े तो उसके दिलो दिमाग में इस तरह भी कैफियत पैदा हो गई। सुकून दिल से रुखसत हो गया। उसे यूँ महसूस होने लगा कि जैसे कोई शौक़ व चंचल हसीना उसके दरे दिल पे दस्तक दे रही हो। उसने घर से निकलकर थोड़ी दूर रागे सदाए सहर का मोबाइल नंबर सेव किया। उसके व्हाट्सएप नंबर पर अपना फ़ोटो सेंड कर दिया। नीचे लिखा, मुझे ये पढ़कर बहुत खुशी हुई कि आपको मेरी प्रोफाइल ने मुतासर किया। आप क्या करती हैं, कहाँ रहती हैं? मैंने अपना फ़ोटो भी आपको भेज दिया। कुछ ही लम्हों के बाद सदाए सहर नाम की उस लड़की ने लिखा, मैं जीवन नगर की रहने वाली हूँ। फ़िज़िक्स में मेसी हूँ। मेरे वालिदैन के पास रुपए की कोई कमी नहीं है। मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी हूँ। मेरे 2 भाई हैं, दोनों मुलाजिम हैं। आपका फ़ोटो देखा तो बहुत अच्छा लगा। मुझे ये भी खुशी है कि आप भी जीवन नगर ही के रहने वाले हैं। फूल महबूब अपने फूल जैसे बच्चों और अपनी खूबसूरत बीवी मिज़गा का ख्याल न करते हुए सदाए सहर की तरफ इस तरह मायल हुआ कि जैसे किसी ने उस पर सहर कर दिया हो। मैसेंजर और व्हाट्सएप पर पहले तो उन दोनों की किसी हद तक संजीदगी से बातें होती रहीं, लेकिन कुछ अरसे के बाद उनकी ये संजीदगी दीवानगी में बदलने लगी। एक रोज़ जब उनकी मुलाकात वीडियो कॉल पर हुई तो दोनों के दिलों में तजस्सुस और प्यार की अंगड़ाई पैदा हो गई। सदाए सहर ने ही वीडियो कॉल करने में पहल की थी। उसके परिपैकर वजूद में गज़ब की कशिश थी। गुलाबी चेहरा, सियाह खुले बाल, मोतियों की तरह चमकीले दांत, गोरी कलाइयाँ, पुरजोश जवानी और उसके होंठों पे दिल को मोह लेने वाली मुस्कान देखकर फूल महबूब को किसी शायर का ये शेर याद आ गया था। यूँ मुस्कुराए जान सी कलियों में पड़ गई, यूँ लब कुशा हुए कि गुलिस्तां बना दिया। गर्ज़े के फूल महबूब और सदाए सहर के दरमियान इश्क का मर्ज़ बढ़ता गया जो जो उनकी मुलाकातें मोबाइल फ़ोन और व्हाट्सएप पर होती रहीं। फूल महबूब के दिल में जब इश्क के बदले हवस ने जोश मारा तो उसने एक रोज़ सदाए सहर को कह दिया, मेरा दिल चाहता है आपको करीब से देखूं, आपसे मिलूं, ढेर सारी बातें करूं, बताइए कब और कहाँ मुलाकात होगी। सदाए सहर ने उसकी बातें सुनी तो खिलखिलाकर हंस पड़ी। फिर कहने लगी, ये आप ही तय कीजिए कि कहाँ मिलें। फूल महबूब ने झट से कह दिया, अशजारे सायादार पार्क में मिलना मुनासिब रहेगा, क्योंकि एक तो ये शहर से थोड़ी दूर है और दूसरा वहाँ लोगों का आना जाना कम ही रहता है। मैं कल 2 बजे घर से अपनी गाड़ी लेकर पार्क में पहुँच जाऊँगा। सदाए सहर ने कहा, हाँ ठीक है, मैं भी अपनी गाड़ी में वहाँ पहुँच जाऊँगी। वो दोनों सारी रात एक दूसरे की मोहनी सूरतें देखने करीब से देखने और प्यार मोहब्बत की बातें करने के लिए तजस्सुस आमेज़ जज्बे के साथ करवटें बदलते रहे। दूसरे दिन फूल महबूब ने पैंट कोट और टाई पहनी और कदे आदम आईने के सामने आके खड़ा हो गया। परफ्यूम का छिड़काव करते हुए अपनी शबीह का जायज़ा लेने लगा। उसके खूबसूरत वजूद पे खूबसूरत सूट बूट से वो हीरो जैसा नज़र आने लगा। उसकी खूबसूरत रफ़ीका हयात मिसगा उसके करीब आई और उसे पूछने लगी, आज कहाँ जाने का इरादा है। उसने मुस्कराते हुए जवाब दिया, आज जनरल मैनेजर के साथ हमारी मीटिंग है।
یہ کہتے ہوئے اپنی آرام دہ چمچماتی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ کچھ ہی وقت کے بعد وہ اشجار سایہ دار پارک میں پہنچ گیا۔ پارک میں تھوڑے تھوڑے فاصلے پر گھنے سایہ دار درختوں کے نیچے لوہے اور المونیم سے تیار کیے بینچ لگے ہوئے تھے۔ وہ ایک بینچ پر بیٹھ گیا اور بڑی بے تابی سے صدائے سحر کا انتظار کرنے لگا۔ وہ ابھی پارک میں نہیں پہنچی تھی، اس کی نظریں اپنی محبوبہ صدائے سحر کی تلاش میں تھی۔ وہ کبھی گنگنانے لگتا اور کبھی انگڑائی لیتا۔ انتظار کی گھڑیاں کبھی اسے یہ سوچنے پر مجبور کرتی کہ کہیں صدائے سحر اسے بے وقوف تو نہیں بنا رہی ہے۔ وہ لفظ وفا اور بے وفا کے معنی و مفہوم پر غور و فکر کر ہی رہا تھا کہ اسے پارک کے گیٹ سے ایک حسین و جمیل دوشیزہ بڑے ناز و ادا کے ساتھ داخل ہوتی نظر آئی۔ وہ ادھر ادھر نظریں دوڑا رہی تھی تاکہ اسے پھول محبوب نظر آئے۔ پھر جب اس نے فون کیا تو پھول محبوب نے اسے ہاتھ کے اشارے سے اپنے پاس بلایا۔ وہ خوش ہو گئی۔ کچھ ہی لمحوں میں وہ اس کے قریب ہنستی مسکراتی پہنچ گئی۔ دونوں کی آج بالمشافہ ملاقات ہو رہی تھی۔ اجنبیت کی جو دیوار کسی حد تک ان کے درمیان حائل تھی آج ڈھہ گئی تھی۔ پھول محبوب نے کہا، میں بڑی بے تابی سے آپ کا انتظار کر رہا تھا۔ اب آپ آ گئی ہیں تو میرا دل خوشی سے جھوم اٹھا ہے۔ صدائے سحر نے کہا، میں بھی آپ کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہی ہوں۔ یہ پارک بھی بہت اچھی ہے، کہتے وہ پھول محبوب کے ساتھ بینچ پر بیٹھ گئی۔ پھول محبوب نے تھوڑی سی ہچکچاہٹ محسوس کی۔ صدائے سحر زرق برق لباس میں ملبوس، پورے بناؤ سنگھار اور دلکش اداؤں کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ پھول محبوب کو اس کے وجود سے خوشبو محسوس ہونے لگی۔ لمحہ بھر کے لیے وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے ہی رہ گئے۔ پوری پارک میں تھوڑے تھوڑے فاصلے پر جوان لڑکے لڑکیاں اور کہیں کہیں ادھیڑ عمر کے مرد و عورتیں ایک دوسرے کی چاہت میں مدغم اپنی شرم و حیا اور خاندانی عزت و وقار کو نہ جانے کہاں چھوڑ آئے تھے۔ لگتا تھا کہ جیسے اشجار سایہ دار پارک لوگوں کی ناجائز خواہشات کی تکمیل کا اڈا ہو۔ صدائے سحر نے پھول محبوب کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھا، پھر کہنے لگی، مجھے آپ کے وجود سے خوشبو آ رہی ہے۔ دماغ کو معطر کرنے والی ایسی خوشبو مجھے پہلی بار محسوس ہو رہی ہے۔ پھول محبوب نے کہا، مجھے بچپن سے خوشبو پسند ہے۔ میری خوش نصیبی کہ آپ کو مجھ سے خوشبو آ رہی ہے۔ صدائے سحر لہکتی ہوئی بولی، مجھے خوشبو پر کسی شاعر کا یہ شعر یاد آ رہا ہے کہ خوشبو کی طرح آیا وہ تیز ہواؤں میں، مانگا تھا جسے ہم نے دن رات دعاؤں میں۔ پھول محبوب نے کہا، واہ، خوشبو پہ آپ نے اتنا اچھا شعر سنایا، بہت خوب، مجھے تو آپ سراپا غزل نظر آ رہی ہیں۔ صدائے سحر نے کہا، یہ آپ کا حسن ظن ہے۔ دونوں کے چہروں سے بشاشت اور الہڑ پن جھلک رہا تھا۔ پھول محبوب نے صدائے سحر سے پوچھا، اچھا یہ بتائیے آپ ٹھنڈا لیں گی یا گرم؟ صدائے سحر نے کہا، میں کافی پینا چاہتی ہوں۔ پھول محبوب نے کہا، میں بھی کافی ہی پینا چاہتا ہوں۔ اس نے پارک کے کونے میں لگے اسٹال والے سے کافی منگوائی۔ دونوں کافی پینے لگے۔ کافی پینے کے بعد صدائے سحر نے کہا، میں اب اپنے گھر جانا چاہتی ہوں۔ میں گھر والوں سے اپنی سہیلی کے پاس جانے کے بہانے آپ سے ملنے آئی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے صدائے سحر اٹھ کھڑی ہوئی۔ پھول محبوب نے کہا، آپ گھر جانا چاہتی ہیں؟ ٹھیک ہے، لیکن میرے ساتھ ایک سیلفی تو کھنچوا لیجئے۔ صدائے سحر نے کہا، ہاں، ایک شرط پر کھنچواؤں گی، وہ یہ کہ سیلفی صرف آپ کی نظروں میں رہے، کسی بھی واٹس ایپ گروپ یا فیس بک پہ شیئر نہ کریں۔ پھول محبوب نے کہا، ہاں، یہ میرا آپ سے وعدہ رہا، ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے سیلفی کھنچوائی اور ایک دوسرے سے رخصت ہو گئے۔ پھول محبوب اور صدائے سحر کی اس پہلی بالمشافہ ملاقات کے بعد ان دونوں کے دلوں میں پیار و محبت کا جذبہ اس قدر معجزن ہو گیا کہ وہ دن میں موبائل فون پہ دیر تک ایک دوسرے سے باتیں کرتے، ہنستے مذاق کرتے، ادھر ادھر گھومنے کا پروگرام بناتے۔ اشجار سایہ دار پارک میں ان کی اکثر ملاقاتیں ہوتیں۔ مختلف پوز میں فوٹو کھنچواتے۔ ایک روز جب وہ ایک ہوٹل میں چلے گئے تو ان کی یہ ملاقات گزشتہ ملاقاتوں سے بالکل مختلف تھی۔ اس طرح کی ملاقاتوں کا سلسلہ کچھ عرصے تک قائم رہا۔ اب وہ دونوں ایک دوسرے کی جسم و جاں کو دریافت کر چکے تھے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ اکتاہٹ سی محسوس کرنے لگے تھے۔ ایک روز صدائے سحر نے پھول محبوب سے کہا، آؤ اب نکاح کر لیں، لیکن ہاں، اس کے لیے ہمیں اپنے والدین کو راضی کرنا ہوگا۔ پھول محبوب نے کہا، میں 3 بچوں کا باپ ہوں، آپ سے نکاح کرنے کے بعد اپنی بیوی اور بچوں کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ صدائے سحر نے جب پھول محبوب کا یہ دل دہلا دینے والا انکشاف سنا
تو اسے یوں محسوس ہوا کہ جیسے اس کے خوبصورت وجود پہ آسمان سے بجلی گری ہو۔ شکریہ۔